नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। न्यूज़ राइडर से आपकी खिदमत में गौर सरफराज कुरैशी हाज़िर है और सलाम अर्ज़ करता है। आज 3 खबरों में बात होगी। पहली खबर है कि सुपरिटेंडेंट जेल, जो डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल अडयाला जेल था, जिसको एजेंसीज ने उठाया है, उसको गिरफ्तार कैसे किया गया। दूसरी खबर कि जो 14 अगस्त पे इनामात के बरसात की गई है, वो किन किन लोगों पे की गई। और तीसरी खबर, मोनाल रेस्टोरेंट को जो बंद किया है, उसमें चीफ जस्टिस ने क्या रिमार्क्स दिए। उसमें कहते हैं कि वो पंजाबी में मिसाल है, डिगा खोती थे तो गुस्सा का म्यार थे, कि गिरा खोती से और गुस्सा का म्यार पे निकाल दिया। यानी वो स्टार्ट करते हैं, मोहम्मद अकरम जो डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल थे अडयाला, जिनके मतलब ये बताया जा रहा है जी इमरान खान की सूरतकारी की। एक डिप्टी सुपरिटेंडेंट क्या कर सकता है सूरतकारी? क्या वो इमरान खान को बाहर ले गया था? इमरान खान को तो 1.25 साल हो गया, आपकी शक्ल नहीं दिखाई इन्होंने मीडिया पे। ये ट्रायल हो रहा है, ये इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी है, ये रूल ऑफ लॉ है कि एक मुल्जिम को आपने दिखाया नहीं, 1.25 साल हो गया, जेल से बाहर ही नहीं निकाला। उसकी बीवी कहती है, उसकी बीवी का बयान आया कि जी 14 अगस्त जब आप यौम आज़ादी मना रहे थे, सुबह 5 बजे 3 अफराद ने लगातार बेल देनी शुरू कर दी। तो उन्होंने कहा जो बेल देना शुरू कर दी, ज़ाहिर है हमारे रिश्तेदार तो इस तरह कर सकते, या कोई दोस्त इस तरह की बेलें नहीं बजा सकता। वो बेलें देते गए। यार उसकी बीवी कहती है, मैं उठी बाहर आई तो मैंने पूछा जी क्या बात है। उन्होंने कहा जी हम बैंक में से आए हैं, तो हमने अकरम साहब से मिलना है। उसने कहा जी अपना नाम बता दें। कहता है नाम नहीं बता सकते, बस उनको बताएं कि महकमे के लोग हैं। उसके बाद बीवी गई, अकरम साहब सो रहे थे, अकरम साहब को उठाया, अकरम साहब बाहर आए, वो स्लीपिंग सूट में थे। उनको कहा चला जी आप हमारे साथ चलें। उसने कहा मुझे ये स्लीपिंग सूट है, जाने दें, तो मैं स्लीपिंग सूट चेंज करके आ जाता हूँ। यार वो गए हैं वॉशरूम में, फिर बेलें देनी शुरू कर दी। तो मीनवाइल जो बेटी उसकी बेगम कहती है, मैंने अपने बड़े बेटे को कहा कि आप वीडियो बनानी शुरू कर दो, क्योंकि उनको भी शक था कि नामलूम अफराद है। तो जब उन्होंने वीडियो बनानी शुरू कर दी, तो वो लपका अंदर आ गया। एक नामलूम अफराद था, नकाब पहने हुए, अंदर आके तो फिर उसने बच्चे को मारना शुरू किया। बच्चे ने कहा मोबाइल ऊपर छत पे फेंक दी। मीनवाइल अकरम साहब तशरीफ ले आए। उन्होंने कहा जी चलें, लेकिन मुझे पहले इधर सुपरिटेंडेंट जेल से मिलवा दें। उन्होंने कहा ये मुलाकात नहीं हो सकती। तो वो उसकी अकरम साहब की बीवी बताती है कि ये हमारा अडयाला जेल का गेट नंबर 1 है, उसमें ऑफिसर कॉलोनी में घर है, और वहाँ कोई आदमी शिनाख्ती कार्ड दिखाए बगैर अंदर नहीं आ सकता, लेकिन सिक्योरिटी का लेवल ये है। तो इसका मतलब यह है कि ये प्लान करके उसको ज़्यादा लेके आए, और सारा कुछ ये जो कुछ हो रहा है, ये इसमें कुछ ना कुछ दाल में काला है। तो जनाब इन्होंने जबरदस्ती अकरम को ढकेल के हुए, ड्राइवर भी बाहर आ गया, उसने ढकेलते हुए गाड़ी में जो है उस पर डाला। सुबह 8 बजे कर दिया, अडयाला जेल का एडिशनल सुपरिटेंडेंट आ गया। उसने कहा जी वो मोबाइल दे दे हमें जिससे वीडियो बना रहे थे। इसका मतलब है कि अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट को पता था क्या कार्रवाई हो रही है, और डिप्टी सुपरिटेंडेंट को, बल्कि पूरी जेल को पता था कि ये क्या गुल खिलाने के लिए आए हुए हैं। तो वो मोबाइल चूंकि टूट से बताया, मोबाइल टूट गया है, वो ऊपर फेंका, छत में टूट गया था। उन्होंने कहा टूटा ही मोबाइल हमें दे दें। तो जनाब वो टूटा है मोबाइल भी ले गए, और इस तरह उसको गिरफ्तार किया गया, और गिरफ्तार करके उसको गायब कर दिया गया, जैसे ओन खोसा साहब को किया गया। ओन खोसा बेचारे का यूट्यूबर है, उसका कसूर ये था, उसने गाना गा दिया, बिल पाकिस्तान, बिजली का बिल हाथ में पकड़ के। अब उसको भी जिस तरह उन्होंने वो वारदात वही की लाहौर में, जैसे अडयाला जेल में करके आए थे, लेकिन यहाँ उन्होंने उसके चूंकि दरवाजा नहीं खोला, उन्होंने दरवाजा ही तोड़ दिया, और जाके काम क्या किया, सबसे पहले गवाहकारों ने, नामालूम अफराद ने, कि उससे वीडियो डिलीट करा दी, बिल पाकिस्तान। ऐसी चीजों से इस तरह जो आप कर रहे हैं, इस जो ये हरकत हो रही है, इसका क्या मतलब है, क्या चाहते हैं आप? इसमें अवाम की आपकी बड़ी पजीराई हो रही है। अवाम ने तो आपसे नफरत से नफरत तरीन कर रहे हैं अवाम को अपनी तरफ।
دوسرا 14 اگست کو جو ایوارڈ دیے گئے ہیں، میں زرداری صاحب اور حکومت پاکستان کو سلام پیش کرتا ہوں. اب میں جو 3-4 نام آپ کو بتاؤں گا وہ پتہ چل جائے گا کس طرح کے ایوارڈ دیے گئے ہیں. اس میں جی انور مجید اومنی گروپ، جو زرداری صاحب کا جو 2 نمبریاں تھی، جو 2 نمبر اکاؤنٹ سے سارے، جو پاپڑ والے کے خلاف اور کسی دکاندار کے خلاف عفان منشی کے نام پہ تھا، ان سب کو ہینڈلرز تھے انور مجید صاحب. اور وہ عرصہ دراز جیل رہے اسی فراڈ کے چکر میں. ایون کہ بلاول کے جو صدقے کے بکرے ہیں وہ بھی انہی اکاؤنٹ سے پے ہوتے تھے، یہ جو فکٹیشیس اکاؤنٹ بنائے ہوئے تھے، ٹکٹیں بلاول کی سے پے ہوتی تھی. تو جناب یہ اومنی گروپ والے انور مجید صاحب کو بھی سوشل ورک کیا جنہوں نے، سوشل ورک کرنے پر اس کو انعام دیا گیا. اس کے بعد عمران فاروق ہے، وہ بگوڑا جو ناروے سے بھاگا ہوا ہے فراڈ کر کے، جو کہتا ہے میں نے عمران خان کی جو گاڑی خریدی ہوئی تھی تحفہ وہ لی ہے، میں نے 10 ارب روپے کی گاڑی 10 ارب روپے کی لی ہے. اسے یہاں وہی کھوسٹ ہے، ٹی وی آرٹسٹ تھی صوفیہ، اس کے بچوں کو بھی لے کے گیا ہوا، دبئی شفٹ کیا ہوا اس نے، اور بگوڑا یہاں سے. افتخار چودھری نے اس پہ کہا تھا اس کو باہر سے پکڑ کراؤ جس طرح مرضی ہوتا ہے، اور اس کو چونکہ اس نے گھڑی کہا تھا کہ میں نے خریدی ہے فرح گوگی سے 10 ارب روپے کی، اور فرح گوگی دبئی میں گئی نہیں اس دن، تو اس کو جناب انعام دیا جا رہا ہے. یہ نوازتے کس طرح اپنے لوگوں کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ یہ 2 نمبر کام لے کے پھر نوازتے کس طرح ہیں. پھر ڈی سی اسلام آباد جس کو کنٹیمپٹ آف کورٹ میں سزا ہوئی ہے میمن کو، اس کو بھی انعام دیا جا رہا ہے. اس نے کیا کیا ہے، اسے ایم پی او 6 ایم پی او 3 کے تحت نوٹیفکیشن نکالتا رہا. اس کا اور کوئی کام ہی نہیں تھا. اس کے بعد یوسف رضا گیلانی نے اپنے بیٹے کو دلوا دیا، وہ بھی اس کو بھی ایوارڈ دلوا دیا جو 23 مارچ کو دیا جائے. دوسرا کل سماعت تھی 100 اپنا منال ریسٹورنٹ میں کہ جو بند کیا انہوں نے، اس میں کیبنٹ سیکرٹری کو بلایا تھا، تو اس کو کہا جی تیرے بھائی کا منال ہے وہ میرے خلاف پراپیگنڈا کرتا ہے، توہین عدالت اس کے نوٹس دے دیا، اور ساتھ کہہ دیا دیکھیں جی انگلینڈ والے کتنے اچھے لوگ ہیں، انہوں نے تو 190 ملین پاؤنڈ جو چوری کے سے واپس کیے پاکستان نے، انہوں نے سپریم کورٹ میں جمع کروا دیے. وہ سب جوڈیشل میٹر پہ آپ بات ہی نہیں کر سکتے، آپ تو مس کنڈکٹ کیا آپ نے. اس پہ آج سپریم کورٹ میں بڑا رولا پڑا ہوا تھا جناب، شور و شرابہ تھا کہ بھئی یہ چیف جسٹس نے، اب یہ کون سا جج اس کو چھوڑے گا عمران خان کو، جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے آبزرویشن دے دی ہے. اللہ کیس بنتے ہی نہیں ہے. اور وہاں انہوں نے درخواست دیا کہ چونکہ احتساب جج کو درخواست دی تھی کہ 2019 میں یہ کیس، اس کی انکوائری بند ہو گئی تھی، اور نیب کا قانون ہے کہ ایک دفعہ انکوائری بند ہو جائے تو دوبارہ نہیں کھل سکتی، تو اس کا انہوں نے کہا جی میں ڈاکومنٹس دیں. صاحب جج نے ڈاکومنٹس ریجیکٹ کر دیے، اس کی درخواست ریجیکٹ کر دی. آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست فائل ہو گئی ہے، ڈاکومنٹ سامنے آ گئے تو کیس ہی ختم ہو جانا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ عمران خان کے وکیل پتہ نہیں 199 کی امیونٹی کیوں نہیں لیتے. کیبنٹ جو ڈیسیژن کرے ود پرائم منسٹر اینڈ کیبنٹ کمیونٹی ہوتی ہے، جو مرضی کرے وہ، اور یہ کیبنٹ کا فیصلہ تھا کہ عمران خان اکیلے کا فیصلہ تھا. اور پھر 190 پاؤنڈ سپریم کورٹ میں پڑے ہوئے تھے، آپ اتنے اچھے تو گورنمنٹ کو واپس کر دیتے. کوئی بات تو نہیں گئے پیسے نا، 190 ملین پاؤنڈ سپریم کورٹ میں پڑے ہوئے تھے، دے دے حکومت کو. وہ بھی تو حکومت کو جا رہے تھے، باقی جو عمران جو اس ملک ریاض کو جمانا ہوا تھا وہ بھی تو حکومت کو جا رہا تھا. تو جناب یہ صورتحال تھی. اسی پہ میں اپنی ویڈیو ختم کرتا ہوں. جو زیادتیاں، ظلم، جبر یہ جو لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، میں اس کی پرزور مذمت کرتا ہوں. اور یہ جو ہے یہ جو کچھ کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کرے پاکستان کو اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور ہم سب پہ اپنا کرم کرے، اپنا فضل کرے. باقی ایک کانا جو ہے، میں جاتے جاتے ذرا کانا بکواس کرتا ہے، تو میں تو صرف کیونکہ میرے خون میں ایسی نہیں ہے کہ میں گندگی کا جواب، گندگی میں تو جو بکواس کرتا ہے، تو یہ نہ ہو میں کسی دن تمہاری ساری فیملی کی تصویریں لگا دوں. میں بات کرتا ہوں ویسے بات کرو. میں اب ذکر ہی نہیں کرنا چاہتا جو اس نے بکواسیات کی ہے، جو یہ بکواس کرتا ہے. خواتین مزاج اسی کے ساتھ اجازت دیں، آئندہ آنے والے دنوں میں پھر بات ہوگی.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.